अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम सबक नंबर 15 में सफ़ा नंबर 117 इसकी पढ़ाई प्लस वजाहत करेंगे। तो स्टूडेंट्स किताब के सफ़ा नंबर 117 पे आ जाए। आज हम इस्लामी अहूवत के जो तकाज़े हैं इसके बारे में पढ़ेंगे। तो स्टूडेंट इस पैराग्राफ में फ़र्स्ट नंबर लाइन पे फिंगर रख दें। मैं पढ़ रही हूँ, आप लोग गौर से सुने। इस्लामी अहूवत का सबसे अहम तकाज़ा ये है कि एक मुसलमान दूसरे मुसलमान भाई की रहनुमाई करे। यानी स्टूडेंट्स, इस्लामी अहूवत का सबसे अहम तकाज़ा क्या है कि एक मुसलमान दूसरे मुसलमान भाई की रहनुमाई करे। जो मुसलमान अपने भाई की ज़रूरत पूरी करता है, अल्लाह ताला उसकी ज़रूरत पूरी करता है। यानी स्टूडेंट्स, इस्लामी अहूवत का सबसे अहम तकाज़ा ये है कि एक मुसलमान अपने दूसरे मुसलमान भाई की रहनुमाई करे, यानी उसको फ़ायदा पहुँचाए, भलाई चाहने वाला। रहनुमाई का मतलब है फ़ायदा या भलाई चाहने वाला। जो मुसलमान अपने भाई की ज़रूरत पूरी करता है, अल्लाह ताला उसकी ज़रूरत पूरी करता है। मुसलमान को चाहिए कि वो अपने मुसलमान भाई की तकलीफ़ दूर करे, उसकी पर्दापोशी करे, यानी पर्दा डाले उस पर ऐब और कोई गलती वगैरह पर पर्दा डालना, इसको हक़ीर ना जाने, उसकी इज़्ज़त नफ्स का ख्याल रखें और उसकी गलती माफ़ करें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है, तुम में से कोई शख्स मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि वो अपने मुसलमान भाई के लिए वो चीज़ पसंद ना करे जो वो अपने लिए पसंद करता है। यानी स्टूडेंट्स, हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया है कि हम में से कोई भी शख्स उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि वो अपने मुसलमान भाई के लिए वो चीज़ पसंद ना करे जो वो खुद अपने लिए पसंद करता है। यानी स्टूडेंट्स, जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ ले गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुहाजिरीन मक्का और अंसार मदीना के दरमियान भाईचारे का रिश्ता कायम कर दिया। यानी स्टूडेंट्स, हर मुहाजिर को किसी अंसारी का दीनी भाई बनाया और इसी तरह मवाहात का एक रिश्ता कायम कर दिया जिसकी मिसाल दुनिया की तारीख में नहीं मिलती। स्टूडेंट्स, अंसार ने अपने मकानात, बागात और खेत आधो आधा अपने भाइयों को पेश किए। ताहम अक्सर मुहाजिरीन ने तिजारत और मोहब्बत से पेट पालने को तरजीह दी। स्टूडेंट, मुसलमानों पर जब भी कोई तकलीफ़ का वक्त आए तो दूसरे मुसलमानों को इस तकलीफ़ में माली और जानी दोनों तरीक़ों से शिरकत करनी चाहिए और यही रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवाए हुस्ना भी है। स्टूडेंट्स, यानी जब मुसलमान जब भी किसी तकलीफ़ में मुब्तला हो तो दूसरे मुसलमान भाइयों को रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवाए हुस्ना को पेश नज़र रखते हुए उनका साथ देना चाहिए और इन्हें तन्हा नहीं छोड़ना चाहिए, जिस तरह अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया है। तर्जुमा, यकीनन तमाम मोमिन आपस में भाई भाई है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मुसलमान का भाई है, ना वो उस पर जुल्म करता है और ना इसे बेयार व मददगार छोड़ता है। यानी स्टूडेंट्स, हमें चाहिए कि जब भी हमारी किसी मुसलमान भाई पर मुश्किल वक्त आए तो हमें उसका साथ देना चाहिए, इस तरह मुसीबत के वक्त में अकेला नहीं छोड़ना चाहिए। अच्छा, लास्ट पैराग्राफ की तरफ देखें। टॉपिक जो है इस्लामी अहूवत के फ़ायदे। हकीकत में इस्लामी अहूवत मुसलमानों के लिए
اللہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا وہ خاص لطف و کرم ہے جس سے ساری دنیا کے مسلمانوں کے دل آپس میں جڑے ہوئے ہیں۔ دنیا کے کسی بھی کونے میں مسلمان کو تکلیف ہو تو دوسرا مسلمان بھائی اس کو اپنی تکلیف سمجھتا ہے۔ اسلامی اخوت کا ایک بڑا اثر یہ ہوتا ہے کہ اس سے مسلمانوں کے درمیان اتفاق و اتحاد پیدا ہوتا ہے، جو کہ برکت کا بہت بڑا ذریعہ ہے۔ یعنی اسٹوڈنٹس، اسلامی اخوت کا ایک بہت بڑا اثر یہ ہوتا ہے کہ مسلمانوں کے درمیان اتفاق اور اتحاد کا جذبہ پیدا ہوتا ہے، جو کہ برکت کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے۔ مسلمانوں کی قوت، ترقی اور خوشحالی کا راز اسلامی اخوت میں ہے۔ یعنی اسٹوڈنٹس، ہم تمام مسلمانوں کی قوت، ترقی اور خوشحالی کا راز کس چیز میں ہے؟ اسلامی اخوت میں ہے۔ اگر دنیا کے مسلمان بھائی چارے کے رشتے میں منسلک نہ رہے تو ان کے درمیان پھوٹ پڑ سکتی ہے اور دنیا میں مسلمانوں کی کوئی حیثیت نہ رہے گی۔ اس لیے ہم سب پر لازم ہے کہ ہم اسلامی اخوت کے رشتے پر قائم رہیں۔ اس سے دنیا میں بھی ہمارے وقار اور عزت میں اضافہ ہوگا اور آخرت میں بھی کامیاب و کامران ہوگے۔ یعنی اسٹوڈنٹس، ہمیں چاہیے کہ ہم اسلامی اخوت کے رشتے پر قائم رہیں، تو اس سے ہمیں دنیا میں ہماری جو عزت ہے، جو وقار ہے، اس میں بھی اضافہ ہوگا اور آخرت میں بھی ہمیں کامیابی نصیب ہوگی۔ یہ دیکھیے، کیا آپ جانتے ہیں مسلمان ایک دوسرے کے لیے جسم کی مانند ہے۔ اگر اس کے ایک اندام میں تکلیف ہوتی ہے تو سارا بدن تکلیف محسوس کرتا ہے۔ یعنی دیکھیے، ہم مسلمان ایک دوسرے کے لیے ایک جسم کی طرح ہیں۔ یعنی دیکھیے، ہمارے باڈی میں اسٹوڈنٹس، اگر ہماری آنکھ میں کوئی تکلیف ہو تو ہمارا جو پورا جسم ہے وہ تکلیف محسوس کرتا ہے۔ اسی طرح اسٹوڈنٹس، ہم دنیا کے تمام مسلمان ایک دوسرے کے لیے ایک جسم کی طرح ہیں۔ اگر اس میں ایک اندام کو بھی تکلیف ہوتی ہے تو سارا بدن جو ہے وہ تکلیف محسوس کرتا ہے۔ یعنی اسٹوڈنٹس، مطلب یہ ہے کہ اگر ایک مسلمان بھی تکلیف میں ہو تو سارے مسلمان اس کی تکلیف کو اپنی تکلیف سمجھتا ہے۔ حدیث شریف میں ہے، دین رہنمائی کا نام ہے، بس جس میں دوسرے مسلمان کے لیے رہنمائی نہیں ہے اس میں دین نہیں ہے۔ تو اسٹوڈنٹس، آج کے لیکچر میں ہم نے سبق نمبر 15 میں صفحہ نمبر 117 کی ہم نے پڑھائی پلس وضاحت فنش کی۔ یعنی سبق نمبر 15 کی پڑھائی پلس وضاحت آج کے لیکچر میں ہم نے مکمل کی۔ انشاءاللہ اسٹوڈنٹس، پھر نیکسٹ لیکچر میں ہم سبق نمبر 15 اسلامی اخوت میں جو مختصر سوالات ہیں ہم اس کے جوابات لکھیں گے۔ تو آج کے لیکچر میں اسٹوڈنٹس اتنا کام کافی ہے۔